बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 नवंबर 2024 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अहम आपतदी सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फूड पॉइजनिंग, तजारती इदारे के कारकुनों के सफ़र पर पाबंदी होगी। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने फूड पॉइजनिंग के वाक़यात के खात्मे के लिए सख्त इक़दाम करने की तजवीज़ की है। फूड पॉइजनिंग के सामने आते ही मुतल्लिका इदारे की टीमें वाक़े का तफसीली जायज़ा लेने के बाद सख्त इक़दाम करने की भी मिजाज होंगी। औकात अखबार के मुताबिक जिस तजारती इदारे में यह वाक़या पेश आएगा, वहाँ के कारकुनों पर तफसीली रिपोर्ट आने तक उनके सऊदी अरब से जाने पर पाबंदी होगी। तजारती इदारे पर यह भी पाबंदी होगी कि वो उन कारकुनों के नामों से अथॉरिटी को आगाह करें जहाँ वाक़या पेश आया है, ताकि उन कारकुनों के नामों को तहकीक मुकम्मल करने और नताइज सामने आने तक एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाला जा सके। SFDA ने वजारत बल्दियात और हाउसिंग के ताउन से मुरतब ज़वाबत के हवाले से बताया कि खाने पीने की चीज़ों से ताल्लुक़ रखने वाले तजारती इदारे फूड पॉइजनिंग का इंकशाफ होने पर उन अशिया या आलात को तलफ या उस मकाम की मुकम्मल सफाई और सैनिटाइजिंग करने के भी पाबंद होंगे। शाही मेहमानों के पहले ग्रुप ने किंग फहद कुरान कॉम्प्लेक्स का दौरा किया। खादम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ के गेस्ट प्रोग्राम के एक हिस्से के तौर पर शाही मेहमानों के पहले ग्रुप ने मदीना मुनव्वरा में किंग फहद कुरान कॉम्प्लेक्स का दौरा किया। शाही मेहमान कुरान कॉम्प्लेक्स के मुख्तलिफ शोबों में गए, जहाँ उन्हें कुरान पाक की तबात के मुख्तलिफ मराहिल और उसके लिए इस्तेमाल होने वाली टेक्नोलॉजी से आगाह किया गया। उन्हें कुरान पाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए की जाने वाली कोशिशों और मुख्तलिफ ज़ुबानों में उसके तर्जुमे के बारे में भी बताया गया। किंग फहद कुरान प्रिंटिंग कॉम्प्लेक्स सालाना 2 करोड़ नुस्खे तैयार करता है। कुरान कॉम्प्लेक्स में कुरान पाक का 76 ज़ुबानों में तर्जुमा और ख़ुसूसी एप्लीकेशन तैयार की हैं, जो मुसलमानों को कुरान पढ़ने और स्मार्टफोन्स पर मुख्तलिफ मुल्कों के लोगों को कुरान सुनने के काबिल बनाती हैं। कॉम्प्लेक्स क़ुव्वत समात और बसारत से महरूम लोगों के लिए भी कुरान पाक के ऑडियो वर्जन तैयार करता है। दौरे के इख्तिताम पर कॉम्प्लेक्स के ओहदेदारान ने मेहमानों को कुरान पाक के नुस्खे तोहफे में दिए। बाद शाही मेहमानों ने मदीना मुनव्वरा में मौजूद इस्लामी तारीखी मकामात की ज़ियारत की, जंग ओहद के मकाम और ओहद शहदा स्क्वायर का भी दौरा किया। शाही ज़ियाफ़त में आने वाले उम्रा ज़ायरीन के पहले जो काफ़िला है वो 250 मेहमानों पर मुश्तमिल है, जिनकी तादाद 12 ममालिक से है। सऊदी अरब में फीफा वर्ल्ड कप 2034 का इनेकाद इक़्तिसादी तरक्की में मुआवन साबित होगा। फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी न सिर्फ सऊदी अरब की सकाफ़ती और इंतज़ामी सलाहियतों को उभारेगी, बल्कि सऊदी अरब में मुतअद्दिद मुलाज़मतों की तख्लीक और बुनियादी ढांचे की तरक्की के लिए भी अहम साबित होगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब वाहिद मुल्क है जिसने फुटबॉल टूर्नामेंट की मेज़बानी के लिए बोली जमा करवाई है और फीफा की जानब से इस फैसले पर 11 दिसंबर को मोहर तस्दीक सबत की जाएगी। फुटबॉल वर्ल्ड कप के इनेकाद के हवाले से इक़्तिसादी माहिरीन के मुताबिक कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के बाद यह दूसरा मौका होगा जब आलमी शोहरत याफ्ता बड़े इवेंट का इनेकाद मशरिक़ वस्ता में होगा। इक़्तिसादी माहिरीन के मुताबिक फुटबॉल के इस आलमी इवेंट के लिए 15 लाख नई मुलाज़मतों के मौक़े के अलावा मेहमानों की रहाइश के लिए 5 मेज़बान शहरों में बनाए जाने वाले होटलों में 2,30,000 कमरों की तामीर की तवक्को की जा रही है। रियाद के अल-जमामा यूनिवर्सिटी में माशियात के एसोसिएट प्रोफेसर और रिसर्च के डायरेक्टर यासीन गुलाम का ख्याल है कि फीफा वर्ल्ड कप 2034 बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी को अट्रैक्ट करने, टूरिज्म को फ़रोग़ देने और आमदनी के ज़राए बढ़ाने के लिए एक मुनफरद प्लेटफॉर्म होगा। सऊदी विजन 2030 के मकासद से हम आहंग ये इवेंट सऊदी अरब को न सिर्फ इंतज़ामी सलाहियतों और सकाफ़ती प्रोग्रामों को फ़रोग़ देने, बल्कि इससे भी अहम ये कि सऊदी अरब में इस वक्त मौजूद सरमायाकारी के मौक़े को मज़ीद वसअत देने में कारगर साबित होगा। यह आलमी तकरीब सऊदी अरब में स्टेडियम्स, होटल्स और सड़कों के अलावा तरबियती सहूलियात, लॉजिस्टिक नेटवर्क और सियाहती मकामात समेत जदीद तरीन सहूलियात की फौरी तामीर के लिए अहम अज़म का तकाज़ा करती है। इकनॉमिक एसोसिएट प्रोफेसर यासीन गुलाम ने बताया कि ब्राज़ील में होने वाले वर्ल्ड कप की लागत $18 बिलियन थी, जबकि रूस ने इस इवेंट के लिए $13 बिलियन खर्च किए, जिसमें आधी रकम इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मखसूस की गई, जिसमें 12 स्टेडियम, हॉस्पिटल, एयरपोर्ट, ट्रेन स्टेशन, मोटरवेज और नए होटल की तामीर शामिल थी। उन्होंने कहा कि वर्ल्ड कप की मेज़बानी से बिलवास्ता और बिला वास्ता दोनों तरह के फ़वाइद हासिल होते हैं। कतर ने फीफा वर्ल्ड कप 2022 की मेज़बानी के लिए एक दहाई के दौरान 200 से 300 बिलियन डॉलर की सरमायाकारी की थी, लेकिन नए स्टेडियम पर खर्च होने वाली रकम $7 बिलियन से ज़्यादा नहीं थी। ज़्यादातर रकम इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की पर खर्च की गई थी।
اسیر میں بیری کے خالص شہد کی فروخت عروج پر ہے۔ سعودی عرب کے جنوب مغربی علاقے اسیر میں اس وقت خالص شہد کا موسم عروج پر ہے اور مقامی بازار اعلیٰ معیار کے خالص شہد سے بھر گئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق خطے میں حالیہ بارشوں نے بیری کے درختوں کے پھولوں کی افزائش کی ہے۔ یہ پھول شہد کی مکھیوں کو وافر اور ذائقہ دار شہد پیدا کرنے کے لیے مثالی ماحول فراہم کرتے ہیں۔ بیری کا شہد صحت کے لیے فوائد کے لیے خاص طور پر جانا جاتا ہے۔ یہ شہد اینٹی آکسیڈنٹ خصوصیات اور انسانی امیون سسٹم کو مضبوط کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اسیر کے علاقے میں پیدا ہونے والے اس خالص شہد کے منفرد ذائقے اور خوشبو نے نہ صرف مقامی بلکہ بین الاقوامی سطح پر اسے منفرد مقام پر پہنچا دیا ہے۔ اسیر کے فارم ہاؤسز میں شہد کی مکھیاں پالنے والے مقامی لوگ اس وقت یہ سنہری خوشبودار شہد جمع کرنے میں مصروف ہیں۔ اس خالص شہد کی قیمت 350 ریال سے لے کر 500 ریال فی کلو تک ہے۔ اسیر ریجن کا یہ مخصوص خطہ زرخیز وادیوں اور وافر نباتات کی خصوصیات کا حامل ہے جو شہد کی مکھیاں پالنے کے لیے بہترین ماحول فراہم کرتا ہے۔ سعودی وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت اسیر کے اس علاقے میں شہد کی مکھیاں پالنے کی صنعت کی ترقی کے لیے بھرپور تعاون کر رہے ہیں۔ آئی پی ایل کے کھلاڑیوں کی نیلامی آج جدہ میں ہوگی۔ سعودی کرکٹ فیڈریشن اتوار 24 نومبر کو جدہ میں آئی پی ایل کے کھلاڑیوں کی نیلامی کی 2 روزہ تقریب کی میزبانی کرے گا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق فیڈریشن کی جانب سے بیان میں کہا گیا کہ عالمی سطح پر یہ اپنی نوعیت کی پہلی بڑی تقریب ہے جو سعودی عرب میں 24 اور 25 نومبر کو منعقد کی جا رہی ہے۔ سپورٹس کی دنیا میں اس نوعیت کی بڑی اور اہم تقریب کا انعقاد سپورٹس کے فروغ کے لیے اہم ہے۔ واضح رہے کہ آئی پی ایل کرکٹ کی دنیا میں کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ سال 2025 کے لیے نیلامی میں دنیا بھر سے 1574 کرکٹر جو ہے وہ رجسٹر کیے گئے ہیں۔ سعودی کرکٹ فیڈریشن کے چیئرمین شہزادہ سعود بن مشال بن محمد نے نیلامی کی تقریب جو ہے اس کی میزبانی پر خوشی کا اظہار کیا جو انڈین کرکٹ فیڈریشن کے ساتھ گہرے روابط کو ظاہر کرتی ہے۔ نیلامی کی تقریب کا انعقاد سعودی عرب میں کرکٹ کے شائقین کے لیے منفرد موقع ہوگا جس میں وہ اپنی پسندیدہ ٹیموں کے کھلاڑیوں کے انتخاب کے عمل کو دیکھ اور معلومات حاصل کر سکیں گے۔ خیال رہے کرکٹ دنیا میں سب سے زیادہ مقبول کھیلوں میں شامل ہے۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا میں اس کے شائقین کی تعداد 2.5 بلین کے قریب ہے۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں میں زیادہ تر کا تعلق پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش سے ہے جہاں کرکٹ کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب کی کرکٹ فیڈریشن بھی سعودیوں میں اس کھیل کو مقبول کرنے کے لیے کوششیں کر رہی ہے۔ اسکولوں میں اسے متعارف کرانے کے لیے ایک پروگرام شروع کیا گیا ہے۔ یاد رہے گزشتہ سال آئی پی ایل کھلاڑیوں کی نیلامی دبئی میں ہوئی تھی جو بین الاقوامی کرکٹ ٹورنامنٹ کے لیے مشہور جگہ ہے۔ بتایا جا رہا ہے اس سال مجموعی طور پر 574 کھلاڑی نیلامی کے لیے دستیاب ہوں گے جن میں انڈین وکٹ کیپر رشبھ پانٹ، انگلینڈ کے تجربہ کار جیمز اینڈرسن اور نیوزی لینڈ کے آل راؤنڈر رچن رویندرا شامل ہیں۔ دبئی میں آئی پی ایل 2024 کی ہونے والی نیلامی میں تاریخ رقم ہوئی جہاں آسٹریلوی فاسٹ بولر لیگ کی تاریخ کے مہنگے ترین کھلاڑی جو ہیں وہ بکے تھے۔ آسٹریلوی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بولر مچل سٹارک کو شاہ رخ کی ٹیم کولکتہ نائٹ رائڈر نے 24.75 کروڑ انڈین روپے میں خریدا۔ مچل سٹارک کے علاوہ آسٹریلوی ٹیم کے کپتان پیٹ کمنز بھی آئی پی ایل کے مہنگے ترین کھلاڑیوں میں شامل تھے جنہیں سن رائزرز حیدرآباد نے 20.50 کروڑ انڈین روپے میں خریدا تھا۔ سعودی عرب میں 19,000 غیر قانونی تارکین گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 19,696 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ ایس پی کے مطابق یہ گرفتاریاں 14 نومبر سے 20 نومبر کے درمیان ہوئی ہیں۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی مشترکہ کمیٹی نے کہا کل گرفتار شدگان میں سے 11,336 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ 5,176 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے جبکہ 3,184 تارکین لیبر لاء کی خلاف ورزی میں ملوث پائے گئے تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 1,547 افراد گرفتار ہوئے ہیں جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہوئے 71 افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ کمیٹی نے کہا کہ غیر قانونی تارکین کو سہولت دینے پر 22 افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ غیر قانونی تارکین کے ساتھ کسی بھی قسم کی سہولت دینا جرم ہے جس پر 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹر پر آج پیسے بھیجنے کے لیے پاکستان کو فوری بینک دے گا 73 روپے اور 5 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 8 پیسے، تحویل راجی 72 روپے 95 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 5 پیسے، منی گرام 72 روپے 98 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 4 پیسے۔
انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 26 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے اور 96 پیسے، تحویل اراضی 22 روپے 6 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 15 پیسے، منی گرام 22 روپے 12 پیسے، انجاز بینک 22 روپے اور 15 پیسے دے رہا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔